اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اقم الصلاة لدلوک الشمس الى غسق اللیل وقرآن الفجر ان قرآن الفجر کان مشہودا ومن اللیل فتہجد بہ نافلۃ لک عسیٰ ان یبعثک ربک مقاما محمودا۔ نماز قائم کیجئے، صبح کی روشنی سے لے کے شام کے ڈلنے تک، رات کے جانے تک نماز کو قائم کرتے رہیے۔ وقرآن الفجر، اور فجر کے وقت بھی قرآن کو پڑھتے رہیے۔ ان قرآن الفجر کان مشہودا، بلا شبہ فجر کے وقت قرآن کو پڑھنا یہ اللہ تعالیٰ کے ہاں بہت ہی مقبول ہے۔ اللہ کے برگزیدہ اور اللہ کے چنیدہ فرشتے حاضر ہوتے ہیں۔ وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَہَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ، اور رات کے کونے میں تہجد پڑھیے، رات کے آخری پہر میں قیام اللیل کیجئے، یہ آپ کے لیے بہت ہی زیادہ فائدہ مند ہو جائے گا۔ عَسَىٰ أَن يَبْعَثَكَ رَبُّكَ مَقَامًا مَحْمُودًا، ہو سکتا ہے تہجد کی برکت سے، قیام اللیل کی برکت سے آپ کا رب آپ کو مقام محمود تک پہنچا دے۔ صدق اللہ العظیم۔ ہر قسم دی حمد و ثنا، بڑائی کے بریائی، شہنشاہی بادشاہی یکتائی اور ہر قسم دی وڈیائی اللہ وحدہ لا شریک دی ذات بابرکات واسطے خاص ہے۔ او اللہ کے جو ہر چیز دا خالق، مالک اور قابض ہے، فعال لما یرید ہے، علی کل شیء قدیر ہے، علیم بذات الصدور ہے، ان گنت لا تعداد بے حد و حساب درود و سلام امام الہدا والتقا، امام اعظم، قائد اعظم، امام الانبیاء، خطیب الانبیاء، امام الواعظین والمتکلمین، امام المجاہدین والمتقین، امام الانبیاء والمرسلین، امام الثقلین والقبلتین و امام الشیخین و امام الحسن والحسین، امامنا فی الدنیا، امامنا فی الآخرہ و امامنا فی الجنہ، کل کائنات دے سردار میرے اور تساں دے دلاں دی بہار، حبیب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحبہ وصلاتہ وسلامہ دی ذات بابرکات واسطے رحمت و بخشش دی دعا آل رسول، اہل بیت، صحابہ کرام، تابعین اعظام، تبع تابعین کرام، حفاظ کرام، محدثین، بزرگان دین، رحمہم اللہ تعالی علیہم اجمعین۔
मेरे नहायत ही मुअज़्ज़िज़ वाजिब उल एहतराम बुज़ुर्गों, भाइयों, नौजवान साथियों, अज़ीज़ बच्चों, और आज दे खुतबा जुम्मतुल मुबारका दी जहाँ तक आवाज़ जा रही है, अहबाब ग्रामी कदर, आज मैं अल्लाह दी खास तौफीक दे नाल तुसां अहबाब दे सामने एक इंतहाई पुरसोज़ और अल्लाह दी खास तौफीक दे नाल इंतहाई जामे एक टॉपिक ते गुफ्तगू करना चाहना। मैं समझना हाँ कि जिन्ना मेरे भाइयों नूं, जिन्ना भैणां नूं और जित्थों तक आवाज़ जा रही है, जिन्हां नूं अज दा ये सबक याद है, जिहड़ी मैं अज तुहाडे नाल अहमुल अहम गल्लां दे विचों एक गल करनी चाहना, जिन्हां नूं वो गल याद है, समझ लो कि ऐसे बंदे दुनिया ते भी कामयाब ने। अल्लाह ऐसे बंदियां नूं दौलत भी देंदा है, अल्लाह ऐसे बंदियां नूं शरफ भी दुनिया ते देंदा है, अल्लाह ऐसे बंदियां नूं सुकून भी देंदा है, अल्लाह बागो बहार भी देंदा है, अल्लाह दुनिया ते जन्नत दी खुशबू दी पहली किस्त भी ऐसे बंदियां नूं देंदा है। ते क़यामत वाला दिन होएगा, अल्लाह पाक ऐसे बंदियां नूं जन्नत दे अता करनगे ही करनगे। लेकिन मैं बुखारी अंदर पढ़िया जिन्हां नूं अज दा सबक याद है, अल्लाह पाक क़यामत वाले दिन ऐसे बंदियां नूं अपने नूरानी चेहरे दा दीदार अता फरमा देणगे। और मेरे प्यारिओ भाईओ, ये भुलिया होया सबक याद करो। मैं जिहड़ा तुहाडे सामने मौजू बयान करना चाहना वो है फजर दे खजाने और सुबह दी बरकात, कि जिहड़े बंदे फजर दी नमाज जमात दे नाल पढ़दे ने, फजर दी नमाज मस्जिद दे अंदर आके बाद जमात पढ़दे ने, और यार क्या कहने उस खुश नसीब दे वो बुढ़े बाबे नूं मैं सलाम करना कि जिहड़ा फजर वेले लाठी टेकदा टेकदा जिस्म कुबड़ा लैके अल्लाह दे घर दे अंदर आके फजर दी नमाज पढ़दा है, मस्जिद दा ताला खोलदा है, मस्जिद दे नाल प्यार करदा है, मस्जिद दे नाल मुहब्बत करदा है, फिर अपने बच्चियां नूं जगांदा है, बीवी नूं जगांदा है, घर वालियां नूं जगांदा है। और लोगो ये मुल जिहड़ा है अल्लाह दी कसमें अल्लाह ने क़यामत वाले दिन पाना है। मदीने वाले मुर्शिद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी एक हदीस पूरी तवज्जो दे नाल सुनो। अल्लाह दे नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जिहड़ा बंदा रकाअताइल फजरी खैरुम मिनद दुनिया व मा फीहा, मदीने वाले मुर्शिद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जिहड़ा बंदा फजर दी जमात तो पहले पहले दो सुन्नतां फजर दियां पढ़ लैंदा है, अल्लाह दे नबी अलैहिस्सलाम फरमांदे ने अल्लाह पाक इन्ना दा भार सुन्नतां दा बना देंदे ने, इन्ना इस बंदे दा शान बना देंदे ने। एक बंदा सारी रात अल्लाह दे रस्ते दे अंदर लुटा देवे ते एक बेचारा दरवेश सुबह सुबह फजर तो पहले आके दो रकतां पढ़ लवे, नबी अलैहिस्सलाम फरमांदे ने इहदे दो रकतां दे सवाब नूं कदे भी नहीं पहुँच सकदा। और यार जड़ियाँ फजर दियाँ दो सुनतां दा इन्ना शान है, एक बंदा पैसा भी खर्च करे, रुपया खर्च करे, दुनियादारी दे अंदर आके दीनदारी दे ऊपर हर चीज़ कुर्बान कर देवे, लेकिन एक बंदा वुज़ू घरों करके आवे, आके दो रकतां फजर दियाँ पढ़ लवे ते रब यार किन्ना शान देंदा। ते यार ये ते दो सुनतां दा मुकाम है, ते जिहड़ा बंदा नमाज ही जमात नाल पढ़ लवे रब उन्नू की प्रोटोकॉल देगा। मैं बुखारी अंदर पढ़िया अल्लाह दे नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया अहब्बु इलैया रकाअताइल फजरी, नबी अलैहिस्सलाम फरमांदे ने मिनल अर्ज़ि जमीया, अल्लाह दे नबी अलैहिस्सलाम फरमांदे ने मेरे सहाबा मैनू औरतां नाल मुहब्बत है, मैनू खुशबू नाल मुहब्बत है, मैनू दूध नाल मुहब्बत है, और मैनू अपनी उम्मत दे नेकां पाकां लोगां दे नाल मुहब्बत है। मैं चाहना सारी कायनात जिहड़ी है जहन्नम तो बच के जन्नत दी वारस बन जाए, लेकिन नबी अलैहिस्सलाम फरमाते ने एक पासे हर चीज़ रख दिओ, एक पासे मेरी उम्मत दा फर्दो बशर दो सुनतां फजर दियां पढ़ लवे, फजर दी जमात तो पहले पहले पढ़ लवे। नबी अलैहिस्सलाम फरमाते ने मिनल अर्ज़ि जमीया, दुनिया कायनात दी हर चीज़ नालों मिनो बंदा महबूब है जिहड़ा दो रकतां फजर दियां फजर तो पहले पहले सुनतां पढ़ लेंदा है।
और यार जे सुनतां दा इन्ना शान है, इन्ना मुकाम है, तो दसो फर्जां दा किन्ना मुकाम होएगा। लेकिन अल्लाह दी कसमें साडे घर कबाड़ खाने बन चुके जे। लोगों गुस्सा ना करे जे, गिला ना करे जे। मैं हदीस की रोशनी के अंदर अज ये गल तुहानूं समझानी है कि जेड़े घर के अंदर फजर की नमाज नहीं पढ़ी जाती, घर के बच्चे उठ के फजर की नमाज नहीं पढ़ते, मस्जिद के अंदर जेड़े आ सकते हैं जमात के नाल नमाज नहीं पढ़ते, मदीने वाले मुर्शद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे बंदियां नूं नापाक आखिया है। और लोगों अपने घरां चैक करो, अल्लाह की कसमें पिंडां दे पिंड बेनमाज हो गए जे, टब्बरां दे टब्बर फजर की नमाज नहीं जे पढ़ते, और घरां दे घर जेड़े ने फजर की नमाज तो खाली हो गए जे। अपने महल्ले का सर्वे करके वेख लो किन्ने ऐसे लोग ने तुहाडे महल्ले के अंदर। जे 150 घर है तो शायद मेरा ख्याल है 3 घर के फर्द मस्जिद जाके फजर की नमाज जमात के नाल पढ़ते होण। खराटे की नींद सो रहा है, इल्हाफ लैके सो रहा है, रजाइयाँ लैके बिस्तर लैके सो रहा है, ठंडी नींदे सुता है। ना ना मेरे प्यारे भाईओ, आओ फजर की नमाज पढ़ो यार। बंदे दा एक बंदा ऐसा है ना, तवज्जो मेरे वाल, एक बंदा जिहड़ा उन्होंने कोई चोर आके चोरी कर लवे, अल्लाह की कसमें चोरी का उन्ना नुकसान नहीं जे, चोर का उन्ना नुकसान नहीं जे जिन्ना नुकसान उस बंदे दा जिहड़ा फजर दी आके जमात दे नाल नमाज नहीं जे पढ़दा। और तुसी दुनिया नूं रोंदे हो, बंदे ने अल्लाह दे नबी इस्लाम ने फरमाया खबीस बंदा है जिहड़ा फजर दी नमाज जमात दे नाल नहीं जे पढ़दा। और मेरे प्यारे भाईओ, आओ फजर की नमाज मुहब्बत के नाल पढ़ो। मैं चंद मिनटां के अंदर तुहाडे सामने अल्लाह के फजल के नाल जिहड़े बंदे फजर की नमाज पढ़ते हैं तो जमात के नाल आके मस्जिद के अंदर पढ़ते हैं, उन्हां दा मैं शान बयान करा, मुकाम बयान करा, इज्जत बयान करा कि रब ऐसे बंदियां नूं मुकाम की देंदा है, मरतबा की देंदा है। आइए मैं पहले अल्लाह दा कुरान पाक पढ़ना चाहना, फिर चंद दलाइल हकायक ते गौर फरमाना कि जिहड़े बंदे फजर की नमाज पढ़ते ने रब प्रोटोकॉल की देंदा है। अल्लाह दे कुरान अजीम ते गौर फरमाना। अल्लाह फरमा रहे ने, है मेरे महबूब पैगंबर इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐलान फरमा दियो। आइए लोगों सुनिए, जिहड़े बंदे फजर दी नमाज पढ़दे, फजर दी नमाज जमात दे नाल पढ़दे, फजर वेले सुते नहीं रहंदे बल्कि बिस्तर छड्ड के आन के एसी दे अंदरों निकल के, एयर कंडीशन कमरियां दे अंदरों निकल के, कूलर दे सामने उठ के ठंडी मिठी नींद छड्ड के ते मस्जिद दे अंदर आके जमात दे नाल नमाज पढ़दे। अल्लाह ऐसे बंदियां नूं शान की देंदा है, मुकाम की देंदा है। आइए मैं 15वें पारे दे अंदरों 1-2 आयतां दा तर्जमा करके बात नूं अगे चलावां। अल्लाह पाक दा कुरान कह रहा, फरमाया आकिमिस सलाता लिदुलूकी शम्सी इला गसकिल लैली व कुरआनल फजर इन्ना कुरआनल फजरी काना मशहूदा। अल्लाह पाक दा कुरान कह रहा, सुबह भी नमाज पढ़ो तो शाम नूं भी नमाज पढ़नी है। आइए लोगो, मुहद्दिसीन ने लिखा व कुरआनल फजर, कुरान फजर दा माना की है, फजर दे वेले कुरान पढ़न दा माना की है। मुहद्दिसीन ने लिखा है कि फजर दे वेले आके अल्लाह दे सामने खड़े हो जावो ते लंबे लंबे क़याम करो, लंबे लंबे रुकू करो, लंबियां लंबियां सूरतां फजर दियां 2 रकतां दे अंदर आन के पढ़ो। इन्ना कुरआनल फजर काना मशहूदा। ते जेड़े बुढ़े बाबे, जेड़े बच्चे, जेड़े जवान, जेड़े भी लोग मस्जिद दे अंदर आके नमाज पढ़दे, फजर दी नमाज बाजमात पढ़दे, व कुरआनल फजर इन्ना कुरआनल फजर काना मशहूदा। तर्जमे ते गौर करे जे। अल्लाह पाक फरमांदे ने, लंबे लंबे क़याम भी कर दे, लंबे लंबे रुकू भी कर दे, लंबे लंबे सुजूद भी कर दे, ते मैं इन्ना राजी हो जाना, मैं इन्ना दे नाल मुहब्बतां करना, मैं इन्ना दे नाल प्यार करना। अपने नूरी मलैका दा, फरिश्तियां दा प्रोटोकॉल मैं ऐसे बंदियां नूं अता फरमा देना।
او یار ایک بندے نو ایم پی اے دا پروٹوکول ملے، ایک بندے نو دنیا دار دا پروٹوکول ملے، ایک بندے نو سرکاری گڈی مل جائے، ایک بندے نو سرکاری گارڈ مل جائے۔ آ لفظاں تے غور کرے آجے، ایک بندہ دنیا تے ایسا ہے انہوں مل آنرے، مل دا جڑا آنرے انہوں ہر طرح دی سہولت دیندہ ہے، او دے واسطے ٹھنڈی گڈی دا انتظام کردہ ہے۔ اللہ دی قسمیں ایسے بندیاں دے پیری زمین تے نیجے لگ دے، لیکن لوگوں میں سلام کرنا اپنے اس جمعے دے اندر اس بزرگ نو، میں سلام کرنا اپنے ایسے بھائی نو کہ جڑے فجر دے ویلے آندے نے تے رب دے نوری ملائکہ دا پروٹوکول لیندے نے۔ آئیے لوگوں جڑا بندہ فجر دی نماز جماعت دے نال پڑھدا ہے، رب شان کی دیندا ہے، رب مقام کی دیندا ہے۔ میں بخاری دے اندروں پہلا فائدہ بیان کرنا چاہنا، میرے اور تساں دے پیر و مرشد امام الانبیاء جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ جڑا بندہ فجر دی نماز جماعت دے نال پڑھدا ہے، نبی علیہ السلام فرماندے نے جس ویلے عصر دی نماز دا ٹائم ہوندا ہے، اللہ آسماناں تو فرشتیاں دا ایک جھنڈ زمین تے نازل کر دینے۔ ذرا توجہ دے نال حدیث سماعت فرمایا جے، اللہ فرشتیاں دی ایک جماعت نو زمین تے نازل کر دیندے نے۔ فرشتے نوری رجسٹر لے کے، نوری پینسلاں لے کے، اللہ دے جنت دے رجسٹر لے کے انج اپنے ہتھاں دے اندر پکڑ کے مسجد دیاں دہلیزاں تے کھڑے ہو جاندے نے۔ نبی علیہ السلام فرماندے نے نوری پینسلاں وی پڑھیاں نے، نوری رجسٹر بھی فرشتیاں نے پکڑے نے۔ مسجد دے دروازے تے آ گیا ہے، ایک بندہ عصر دے ویلے مسجد دے اندر داخل ہو جاندا ہے، اللہ پاک دے جڑے نوری ملائکہ اپنے نوری رجسٹراں دے اندر دی حاضری لکھا لیندے نے۔ روایت صحیح البخاری اندر نبی علیہ السلام فرماندے نے بندے عصر دی نماز پڑھ کے ٹر گئے، عصر دی نماز پڑھ کے چلے گئے تے اے فرشتے آسماناں دے نیچے جاندے، بندے تے اپنیاں دکاناں تے چلے گئے، بندے تے اپنے کاروبار دے اندر چلے گئے، لیکن اے فرشتے پورے زمین دا کونا کونا چھان مار دینے تے جتھے بھی کوئی بندہ نیک کام کردا ہے او دی جا کے اپنے رجسٹر تے حاضری لگا لیندے نے۔ اے ساری رات بندہ اپنے بستر تے آ کے سو گیا ہے، لیکن نوری ملائکہ ستے نہیں، پوری رات زمین دے کونے کونے دا چکر لگا رہے نے۔ ادھروں مسجد دے اندر مؤذن آیا، آ کے زارا مسجد دے اندر انہیں آ کے کیا حی علی الفلاح، حی علی الفلاح، الصلاۃ خیر من النوم۔ لوگوں نیند چھڑ دیو، نماز دی طرف آؤ، مسجد دی طرف آؤ، کامیابی دی طرف آؤ۔ نبی علیہ السلام فرماندے نے اللہ نے جنہ بندیاں دے مقدر دے اندر فجر دی نماز با جماعت لکھیے، وہ بندے جس ویلے مسجد دے اندر آندے تے فرشتے پھر مسجد زارا دے گیڑ تے آ گئے نے، ہر مسجد دے گیڑ تے فرشتے آ گئے نے، ہاتھ دے اندر نوری رجسٹر پکڑے نے، انہاں بندیاں دی حاضری لا لیندے نے۔ اللہ دے نبی علیہ السلام فرماندے نے انہاں نے فجر دی نماز فرشتیاں بھی پڑھی ہے، فجر دی نماز پڑھ کے فرشتے ٹر گئے نے۔ اللہ آسماناں تے جاندیاں نو فرشتیاں نو پوچھ دے نے میرے فرشتیو دسو جدو زمین تے گئے تے میرے بندے کی کر دے سن، جدو زمین تو واپس آئے ہو تے میرے بندے کی کر دے سن؟ تے توجہ نہ جماعت سماعت فرمانا، فرشتے اپنے اللہ نو کہہ رہے نے اللہ اتیناہم وہم یصلون وترکناہم وہم یصلون۔ اے میرے اللہ، اے اللہ جدو زمین تے گئے تیرے بندے عصر دی نماز پڑھ دے سن، تے جدو زمین تو آئے تیرے بندے فجر دی نماز با جماعت پڑھ دے سن۔ اللہ پوچھ دے نے میرے فرشتیوں کا دا سوال کر دے نے اللہ تیری جنت دا سوال کر دے نے۔ میرے فرشتیوں میری جنت ویکھیے؟ اللہ نہیں ویکھی انہوں نے جنت۔ اگر میری جنت نو ویکھ لین تے کی کرن؟ اللہ پھر تے بستریاں تے انہاں دا دل ہی نہ لگے، پھر رضائیاں تے دل ہی نہ لگے، ٹھنڈے کمریاں دے اندر دل ہی نہ لگے۔ تے اللہ فرماندے نے میرے فرشتیوں جاؤ جنہاں نے عصر تے فجر جماعت نال پڑھیے میں انہاں دے واسطے اپنی جنت نو الاٹ کر دیتا ہے۔ تے
ते कुरान की कह रहा, फरमाया आकिम अस्सलात लिदुलूक शम्स इला गसाकिल लैली। ओ यार प्रोटोकॉल रब उस बंदे नूं देंदा है कि जिहड़ा फजर दी नमाज जमात दे नाल पढ़दा है। यार तुहाडे अंदरों कॉलेज भी बच्चे पढ़दे होणगे, स्कूल भी पढ़दे होणगे, मदरसे पढ़दे होणगे, किते मिल च तुसीं काम करदे होणगे। हज़रात हर जगह ते जिथे भी बंदा जाए ओहदी रजिस्टर ते हाज़री लगदी है, ओहदी रोज़ाना हाज़री लगदी है। एक बंदा कॉलेज जांदा है, यूनीवर्सिटी जाता है, बच्चा स्कूल पढ़ता है, मदरसे पढ़ता है, अगर 6 गैर हाज़रियाँ बच्चा कर लेंदा है उसका नाम ही खारिज कर दिता जाता है। अगर मिल के अंदरों 2-4 छुट्टियां तुसी कर लवो यार उसका नाम ही खारिज कर दिता जाता है। उसकी तनख्वाह के अंदर कमी हो जाती है, उसके पैसे के अंदर कमी हो जाती है। उसका बॉस जिहड़ा है उन्होंने उसकी छुट्टी करवा देंदा है, कहता मैनू तेरे अरगे नखट्टू की लोड़ कोई नहीं, तेरे अरगे हड्ड हराम की मैनू लोड़ कोई नहीं, कि जिहड़ा अपनी ड्यूटी नूं अच्छी तरह सारा अंजाम ही नहीं देंदा, तेरी ते हाज़री नहीं इत्थे लगदी, मैं तेनों तनख्वाह किस गल दी देवां। ओ यार तेरा दुनियादारी दा निज़ाम है। जे तू मस्जिद जे तू मदरसे दे अंदर ना जावे, मदरसे दे उस्ताद तेरी गैर हाज़री लगा देन, कॉलेज दे अंदर ना जावे, कॉलेज दा प्रोफैसर तेरी गैर हाज़री लगा देवे, यूनीवर्सिटी ना जावे, यूनीवर्सिटी दा लेक्चरार तेरी गैर हाज़री लगा देवे, मिल ऑनर तेरी गैर हाज़री लगा के तेरी तनख्वाह कटदा है, ते यार जे अल्लाह दी कसमें तेरी नूरी फरिश्तियां दे रजिस्टरां ते गैर हाज़री लग गई, दस अपने रब नूं क़यामत वाले दिन क्या मुँह दिखाऊंगा। और लोगों मैं जानदा जे तुहाडे फैसलाबाद दे अंदर अल्लाह दी कसमें ऐसे ऐसे बदबख्तां नूं भी मैं जानदा जे जिन्हां ने महीने हो गए ने, 5-5 महीने हो गए ने, सालां दे साल गुजर चुके ने, जिन्हां ने एक दिन भी फजर दी नमाज जमात दे नाल नहीं जे पढ़ी। और यार हाज़री ओदी लगदी है जिहड़ा फजर दी नमाज जमात दे नाल पढ़दा है। मैं ना एक बंदे नूं चंद दिन पहले कहा, ईदों पहले की गल है, मेरे ख्याल 26वीं या 27वीं रात की गल है, मैं कहा यार गुनाह छड्ड दे, गुनाह ना करया कर, गुनाहां की वजह तो ना दिल बंदे का काला हो जाता है। कुछ बहस हो रही सी, असीं मस्जिद च बैठे सा, मैं कहा यार गुनाहां की वजह तो ना दिल बंदे का काला हो जाता है। तो कहता कारी साहब मेरे दिल ते गुनाह असर ही नहीं करता। तवज्जो ना सुने, कहता मेरे दिल ते गुनाह असर ही नहीं करता। मैं क्या जी क्यों? कहता रब ने पैसा भी खुला दिता है, गड्डी भी मेरे को हैगी है, मेरे बच्चे भी है ने, हर चीज़ मेरे को हैगी है। मैं क्या अच्छा हज़रत मैनू ये दस कि फजर दी नमाज तेनू जमात दे नाल पढ़े नू किन्ने दिन हो गए ने? हज़रात ओदियां अखां च आंसू आ गए, कहता कारी साहब वो तो कदे मैं पढ़ी नहीं। और मैं क्या बदबख्ता इहदे नालों वड्डी गल की हो सकती है? रब तेरा तेरे ते नाराज़ हो गया, अल्लाह ने तेनू नूर दे वेले उठन तो महरूम कर दिता है। और जदों रब लोगों के अंदर रिज़क तकसीम करदा है, लोगों के अंदर रोज़ी रोटी रब तकसीम करदा है, लोगों के गुनाहां नू अल्लाह माफ़ करदा है, शिफा नू अल्लाह लोगों के अंदर तकसीम करदा है, रब ने उस नूर दे वेले तो तेनू महरूम कर दिता है। इस नालों वध रब दी पकड़ तेरे ते की हो सकती है? फजर दी नमाज ही नहीं पढ़दा। ओ मेरे ओ प्यारे ओ भाईओ, बच्चियां नू फजर वेले उठाओ, बच्चियां नू फजर वेले उठाओ। मैं कई घरां दी हालत नू जानना, बाज़ लोग पता सानू की कहंदे ने, यार ये मेरा अब्बा एवें मैनू उठाउंदा रहिंदा है, एवें सवेरे सवेरे कदी खुंडी खड़काएगा, कदी बैल देगा, और रब कोलों डर जा मेरे भाई, रब दे कोलों डर जा। अल्लाह दी कसमें शुक्रिया अदा करके तेरे घर दे अंदर कोई तेनू बुढ़ा बाबा उठाउण वाला है, वरना देख उन्हां घरां दी हालत जाके जिन्हां घरां दे अंदर मां ही कोई नहीं उठाउण वाली। और मैनू मेरे एक चंगे भले दोस्त ने दसिया, कहंदा कारी साहब जिद्दन दी वालदा फौत हो गई है ना, उदन दा किसी ने फजर वेले ठाया तक नहीं सानू। और शुक्र करो रब दा जिन्हां दे घर दे अंदर वालिदैन बुढ़े मौजूद ने, फजर वेले उठाउंदे ने। ना वालिदैन नू बुरा किया कर, बुढ़ी मां नू बुढ़े बाप नू बुरा किया करके सानू फजर वेले उठाउंदा रहिंदा है। इनू नमाज तो इलावा नौज़बिल्ला काम ही कोई नहीं, कुरान तो इलावा काम ही कोई नहीं। ना ना और मेरे प्यारे भाईओ, जे रब ने वालदा वाली नेमत दिती है तो शुक्रिया अदा कर रब दा, तेनू उठाउण वाला कोई है? जे रब ने वालद वाली नेमत दिती है तो शुक्रिया अदा कर रब दा। सवेरे सवेरे फजर वेले तेनू कोई झिड़का मारन वाला है, तेनू कोई सवेरे सवेरे ठौन वाला, मस्जिद के अंदर लैके जाने वाला है। आइए मैं तुहानू एक दूसरा फजर दी नमाज का फायदा बयान करके ईमान ताज़ा करा कि जेड़े बंदे फजर दी नमाज पढ़ते, रब शान की देंदा है, मुकाम की देंदा है। नबी रहमत जनाबे मुहम्मद
صلی اللہ علیہ وسلم دے نال پیار کرنے والوں محبت کرنے والوں سنو لوگو اللہ پاک دا قرآن کی کہہ رہا فرمایا اقیم الصلاۃ لدلوک الشمس الی غسق اللیل وقرآن الفجر ان قرآن الفجر کان مشہودا کہ جڑے بندے فجر دی نماز جماعت دے نال پڑھ دے ترجمے تے غور کرنا جڑے بندے فجر دی نماز جماعت دے نال پڑھ دے اللہ فرشتیاں دا پروٹوکول دیندا ہے او لوگوں نفل فجر دی نماز دا میں پہلا فائدہ بیان کر چکیا اللہ دے نوری رجسٹراں دے اندر اس بندے دی حاضری لگ جاندی ہے جڑا بندہ فجر دی نماز پڑھدا ہے آئیے میں فجر دی نماز با جماعت پڑھن دا دوسرا فائدہ مسلم دے اندروں بیان کرا اللہ دے نبی علیہ السلام دے ایک صحابی جنہ دا نام ہے حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنہوں نے مغرب دی نماز مسجد نبوی دے اندر پڑھی ہے تے ستون دے نال ٹیک لگا کے بیٹھ گئے انہاں دا بھتیجا عبد الرحمان آیا آ کے کہندا چاچو جی گھر دے اندر آ جاؤ گھر دے اندر کوئی کام ہے حضرت عثمان فرماندے نے بیٹا میں عشاء دی نماز جماعت دے نال پڑھ کے پھر گھر دے اندر آواں گا کہندے چاچو جی ہلے تے بڑا ٹائم پیا عشاء دی نماز دے اندر گھر دے اندر آ جاؤ کوئی گپ شک لگائیے گھر دے اندر کوئی معاملہ ہے حضرت عثمان فرماندے نے میں اللہ دے نبی علیہ السلام دے کولو ایک حدیث پاک سنی ہے اپنے چھوٹے جے بھتیجے نوں انہاں نے حدیث سنانا شروع کر دتے کہندے نے میں اللہ دے نبی علیہ السلام دے کولو سنیا جڑا بندہ عشاء دی نماز جماعت دے نال پڑھدا من صلی العشاء فی جماعت و من صلی الفجر جماع فی جماع الفجر حضرت عثمان بن عفان فرماندے نے میں اللہ دے نبی علیہ السلام دے کولو سنیا جڑا بندہ عشاء بھی جماعت نہ پڑھدا تے فجر بھی جماعت دے نال پڑھدا او بندہ ایویں ہی ہے کہ اونے ساری رات اللہ دا قرآن بھی پڑھیا تے ساری رات مسجد دے اندر آ کے قیام بھی کیتا ہے یار ایک بندہ فجر جماعت نہ پڑھ لوے عشاء جماعت نہ پڑھ لے یار تسی لمبے لمبے قیام نہیں کر سکتے کوئی گل نہیں لمبے رکوع نہیں کر سکتے کوئی گل نہیں یار کم از کم 2 نمازاں تے جماعت دے نال پڑھ لو نا عشاء دی نماز ہر بندہ جماعت نہ پڑھ سکتا ہے ایک بندے نے عشاء دی نماز پڑھی ہے کھراٹے دی نیند سو گیا اے لمبی چادر تان کے ٹھنڈی مٹھی نیند سو گیا ادھروں فجر ویلے مؤذن نے آ کے کہا الصلاۃ خیر من النوم اے بندہ جلدی جلدی اٹھیا نے جا کے جماعت دے نال فجر دی نماز پڑھی مدینے والے مرشد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بندہ ایویں ہی ہے اے اپنی چار پئی تے ستا ہے اپنے گھر دے اندر ستا ہے مکان دے اندر ستا ہے حویلی دے اندر ستا ہے لیکن اے بندہ ایویں ہی ہے کہ ساری رات انہیں قیام اللیل کیتا ہے ساری رات اے بندہ قیام کردا رہا او میرے او پیارے او بھائیو اللہ دی قسمیں اسی بڑے ہی پیچھے رہ گئے ہاں اج بھی انہاں گھراں دے اندر بے سکونی جے اج بھی انہاں گھراں دے اندر بے چینی جے اج بھی انہاں گھراں دے اندر بدحالی جے جنہاں گھراں دے اندر فجر دی نماز جماعت دے نال نیچے پڑھی جاندی او یار بچے جڑے نے گھر دے سارے بچے بے نماز ہو گئے جے بیٹیاں بے نماز ہو گئیاں نے بیوی فجر دی نماز نہیں پڑھدی یار وہ بھی کوئی گھر ہے کہ جس گھر دے اندر فجر دی نماز نہیں پڑھی جاندی اپنے بچیاں نو فجر دی نماز دی عادت ڈالو بیٹیاں نو اٹھاؤ بیوی نو اٹھاؤ خود آ کے مسجد دے اندر فجر دی نماز جماعت دے نال پڑھو 2 فائدے میں تواڈے سامنے بیان کر چکے ہاں آخری تیسرا فائدہ بیان کر کے 1-2 میں فجر دے جڑی نقصانات نے نا جڑے نہیں جماعت نہ پڑھ دے تے انہاں نو نقصان کی ہوندا ہے میں او بیان کر کے اجازت چاہنا آئیے میں تیسرا فجر دی نماز دا فائدہ بیان کرا نبی رحمت جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا توجہ فرمانا روایت صحیح البخاری اندر انج اللہ دے نبی پاک علیہ السلام مسجد نبوی اندر بیٹھے نے سارے صحابہ بھی نبی علیہ السلام دے کول بیٹھے نے اللہ دے نبی علیہ السلام نے مغرب دی نماز پڑھائی ہے تے انج 14ویں رات دا چاند آ گیا اللہ دے نبی علیہ السلام فرماندے نے میرے صحابہ چاند نو ویکھ رہے ہو صحابہ فرماندے ہاں اللہ دے نبی علیہ السلام جی چاند نو ویکھ رہے ہیں اللہ دے نبی علیہ السلام فرماندے نے میرے صحابہ
ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹ 14ਵੀਂ ਰਾਤ ਦੇ ਚੰਨ ਨੂੰ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ, ਬੜੇ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ, ਸਾਰੇ ਹੀ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ, ਐਵੇਂ ਕਿਆਮਤ ਵਾਲਾ ਦਿਨ ਹੋਏਗਾ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਰੱਬੇ ਕਰੀਮ ਦਾ ਦੀਦਾਰ ਵੀ ਕਰ ਲਓਗੇ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਜੀ ਕਿਵੇਂ ਦੀਦਾਰ ਕਰਾਂਗੇ, ਰਸ਼ ਹੀ ਬੜਾ ਹੋਏਗਾ। ਨਬੀ ਅਲੈहि ਸਲਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਸਹਾਬਾ ਜਿਵੇਂ ਚੰਦ ਨੂੰ ਵੇਖਣ ਲੱਗਿਆਂ ਕੋਈ ਦਿੱਕਤ ਨਹੀਂ ਨਾ ਹੁੰਦੀ, ਇਵੇਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਰੱਬ ਨੂੰ ਵੇਖਣ ਲੱਗਿਆਂ ਵੀ ਕੋਈ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗੀ। ਆਪਣੇ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਦੀਦਾਰ ਕਰ ਲਓਗੇ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਅਲੈहि ਸਲਾਮ ਦੇ ਸਹਾਬਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਜੀ ਕੋਈ ਅਮਲ ਹੀ ਦੱਸ ਦਿਓ ਜਿਸ ਅਮਲ ਦੀ ਬਰਕਤ ਦੇ ਨਾਲ ਅੱਲਾ ਦਾ ਸਾਨੂੰ ਦੀਦਾਰ ਨਸੀਬ ਹੋ ਜਾਵੇ। ਨਬੀ ਅਲੈहि ਸਲਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਬਸ਼ਿਰਿਲ ਮਸ਼ਾਈਨਾ, ਐ ਮੇਰੇ ਸਹਾਬਾ ਮੈਂ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ਖਬਰੀ ਦੇਣਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਫਜਰ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਜਮਾਤ ਦੇ ਨਾਲ ਆ ਕੇ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪੜ੍ਹੇ, ਰਾਤ ਦੇ ਹਨੇਰੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆ ਕੇ ਫਜਰ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਦਾ, ਮੈਨੂੰ ਉਮੀਦ ਹੈ ਕਿਆਮਤ ਵਾਲਾ ਦਿਨ ਹੋਏਗਾ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਐਸੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਚਿਹਰੇ ਦਾ ਦੀਦਾਰ ਅਤਾ ਕਰ ਦੇਣਗੇ। ਹੋ ਯਾਰ ਪਤਾ ਚੱਲਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਫਜਰ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਜਮਾਤ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਦਾ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਉਹਨੂੰ ਆਪਣਾ ਦੀਦਾਰ ਕਰਵਾ ਦੇਣਗੇ। ਯਾਰ ਰੱਬ ਦਾ ਦੀਦਾਰ ਕਰਨਾ ਕੋਈ ਛੋਟੀ ਗੱਲ ਏ। ਇੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ MPA ਦਾ ਕੋਈ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਨੀ ਹੋਏ, MNA ਨੂੰ ਮਿਲਣਾ ਹੋਏ, ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਬੜੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਸੈਲਫੀਆਂ ਖਿੱਚਨੇ ਆ, ਅਸੀਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਬਣਾਉਂਦੇ ਆ, ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਆਪਣੀ ਡਾਇਰੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸੇਵ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਆ ਕਿ ਯਾਰ ਫਲਾਂ MPA ਨਾਲ ਮੇਰੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੋ ਗਈ ਏ, ਫਲਾਂ MNA ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਸੈਲਫੀ ਖਿਚਵਾ ਕੇ ਆ ਗਿਆ, ਫਲਾਂ ਵੱਡੇ ਕਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਾਲ ਮੌਲੀ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਮੇਰੀ ਸੈਲਫੀ ਆ ਗਈ ਏ। ਉਹ ਯਾਰ ਜਿਹੜਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹਾਂ ਦਾ ਸ਼ਹਿਨशाह ਰੱਬ ਏ, ਜਿਸ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨੇ ਤੈਨੂੰ ਪੈਦਾ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਹਰ ਮਖਲੂਕ ਨੂੰ ਪੈਦਾ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਉਹਦਾ ਦੀਦਾਰ ਕਰੇਗਾ ਜ਼ਰਾ ਤਸਵੁਰਾਤ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਾ ਕੇ ਦੇਖੋ ਰੱਬ ਉਹਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਦੀ ਠੰਡਕ ਅਤਾ ਕਰੇਗਾ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਅਲੈहि ਸਲਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਨਤੀ ਜन्नत ਅੰਦਰ ਚਲੇ ਜਾਣਗੇ, ਜन्नतियां ਨੂੰ ਅੱਲਾ ਪੁੱਛਣਗੇ ਮੇਰੇ ਜन्नती ਬੰਦਿਓ ਦੱਸੋ ਕੋਈ ਗੱਲ ਬਾਕੀ ਰਹਿ ਗਈ ਜੇ, ਕੋਈ नेमत ਬਾਕੀ ਰਹਿ ਗਈ ਜੇ। ਅੱਲਾ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਸੁਣਿਆ ਸੀ, ਕੁਰਾਨ ਅੰਦਰ ਪੜ੍ਹਿਆ ਸੀ, ਹਦੀਸ ਅੰਦਰ ਪੜ੍ਹਿਆ ਸੀ ਕਿ ਤੇਰਾ ਦੀਦਾਰ ਵੀ ਹੋਏਗਾ, ਅੱਲਾ ਦੀਦਾਰ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया अल्लाह पाक इंज अपने चेहरे का पर्दा हटाणगे, अपने चेहरे का पर्दा हटा के नूर दी हल्की जी तजल्ली फरमाणगे। अल्लाह दे नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया बंदे जदों अपने अल्लाह पाक दा दीदार करनगे दुनिया दे हिसाब दे नाल कई सालां तक बंदे अपने रब दा दीदार ही करते रहणगे। ते अल्लाह पुछणगे दीदार तो बाद मेरे फरिश्ते दसो कोई चीज़ बाकी रह गई है, ते बंदे कहणगे अल्लाह सोने बस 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 हो गई है, अल्लाह हर चीज़ मिल गई है, हर चीज़ मिल गई है। आओ लोगो जे रब दा दीदार करना चाहते हो क़यामत वाले दिन अपने अल्लाह पाक नूं सामने अपनी ऐनुल यकीन अख दे नाल वेखना चाहते हो, फिर फजर दी नमाज जमात दे नाल पढ़ो, फजर दी नमाज मस्जिद दे अंदर आके पढ़ो। मैं अल्लाह दा वास्ता दे के कहना बिस्तर ते फजर दी नमाज नूं बर्बाद ना करो, घरां दे अंदर फजर दी नमाज नूं बर्बाद ना करो, बल्कि मस्जिद दे अंदर आके फजर दी नमाज पढ़ो। आइए लोगो जेड़े बंदे फजर दी नमाज जमात दे नाल नहीं पढ़दे उन्हां नूं की नुकसान हुंदा है। मैं मुस्लिम दे अंदर पढ़िया अल्लाह दे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक दिन फजर दी नमाज करवाई है ते चंद लोग मस्जिद दे अंदर नहीं आए। अल्लाह दे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जिस वेले जमात करवान लगे ना मेरे पैगंबर ने इंज ध्यान मारिया, चंद लोग नजर नहीं आए ते इंज छड़ी नबी अलैहिस्सलाम ने पकड़ लई। अल्लाह दे नबी अलैहिस्सलाम फरमांदे ने मेरे सहाबा मेरा दिल करदा है जेड़े फजर दे वेले सुत्ते रह गए ने मस्जिद दे अंदर नहीं आए, मेरा दिल करदा है मैं उन्हां दे घर दे अंदर जावां, घर दे अंदर जाके मैं अग लगा के उन्हां सारियां नूं राख करके आ जावां, जला के आ जावां, सारियां नूं मैं सवाह बना के आ जावां। सहाबा कहंदे ने फिर जांदे क्यों नहीं? अल्लाह दे नबी अलैहिस्सलाम फरमांदे ने मेरे सहाबा मैनूं डर लगदा है किते मैं अग लगान जावां ते घरां दे अंदर मासूम शीरखार बच्चे भी होणगे, घरां दे अंदर बुढ़ियां औरतां भी होणगियां, इन्हां बुढ़ियां बीबियां दा की कसूर है, शीरखार बच्चियां दा की कसूर है? अगर ये घरां दे अंदर ना होण ते मेरा डर लग मैनूं दिल करदा है जेड़े फजर दी नमाज जमात दे नाल नहीं पढ़दे मैं अग लगा के साड़ दियां। ओ मेरे प्यारिओ भाईओ हर बंदा अपने गिरेबान दे अंदर झांक के देखे, अल्लाह दी कसमें अज साडे घरां नूं अग लग चुकी है। ज़ाहरी तौर ते साडे घर सड़े नहीं जे लेकिन साडे घरां नूं
ਅੱਗ ਲੱਗ ਚੁੱਕੀ ਏ, ਸਾਡੇ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਹਸਦ ਦੀ ਅੱਗ ਲੱਗ ਚੁੱਕੀ ਏ, ਸਾਡੇ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਫਜਰ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਨਾ ਪੜਨ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਬੁਗਜ਼ ਦੀ ਅੱਗ ਲੱਗ ਚੁੱਕੀ ਏ, ਨਾਦ ਦੀ ਅੱਗ ਲੱਗ ਚੁੱਕੀ ਏ, ਕੀਨੇ ਦੀ ਅੱਗ ਲੱਗ ਚੁੱਕੀ ਏ, ਬੇਸਕੂਨੀ ਦੀ ਅੱਗ ਲੱਗ ਚੁੱਕੀ ਏ, ਬੇਚੈਨੀ ਦੀ ਸਾਡੇ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਅੱਗ ਲੱਗ ਚੁੱਕੀ ਏ। ਦੇਖੋ ਘਰ ਦੇ 8-10 ਜੀ ਕਮਾਉਣ ਵਾਲੇ ਨੇ ਲੇਕਿਨ ਪੂਰੀ ਨਹੀਂ ਜੇ ਪੈਂਦੀ, ਬੰਦਾ ਫਿਰ ਵੀ ਰੋਂਦਾ ਹੈ, ਬੰਦਾ ਫਿਰ ਵੀ ਕਰਲਾਂਦਾ ਹੈ। ਵਜ੍ਹਾ ਪਤਾ ਕੀ ਹੈ? ਪੈਗੰਬਰ ਦੀ ਹਦੀਸ ਤੇ ਅਮਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਯਾਰ नमाज जमात दे नाल पढ़। अल्लाह दे नबी इस्लाम ने अंज एक मरतबा हाथ चुके, अल्लाह दे नबी इस्लाम ने फरमाया अल्लाहुम्मा बारिक ले उम्मती फी बुकूरिहा, या अल्लाह जड़ा फजर दी नमाज जमात दे नाल पढ़े, जमात दे नाल पढ़ के रिज़क वास्ते निकल जावे, उहदे कारोबार दे अंदर बरकत दा नज़ूल फरमा दे। हो यार किते जमात दे नाल नमाज दे पढ़ के देख देख रब किवें बरकतां देंदा है। वड्डा नुकसान पता की जे फजर दी नमाज जमात दे नाल ना पढ़न दा, वो अल्लाह दे नबी इस्लाम दी बद दुआ दी लपेट दे अंदर आ जांदा है। और दूसरा आखिरी नुकसान तो बहुत ज़्यादा ने, लेकिन वक्त की किल्लत के पेश नज़र अल्लाह के नबी इस्लाम ने फरमाया जिहड़ा फजर की नमाज जमात के नाल नहीं पढ़ता फाहू वल मुनाफिक, नबी इस्लाम फरमाते ने ये बंदा मुनाफक है। ओ मेरे ओ प्यारे ओ भाईओ, किसी को मैं मुनाफक कह देवां ना तो मेरे सिर के वालों को पैना है लोगों ने कि जी सानू शराजी साहब ने मुनाफक कहता है, फलाने ने कहता है, और जिन्हों मदीने वाले मुर्शिद मुनाफक कह देना। मेरा फतवा नहीं, नबी इस्लाम ने फरमाया सही हदीस के अंदर जिहड़ा बंदा फजर की नमाज जमात के नाल नहीं पढ़ता बंदा मुनाफक जे। और मेरे ओ प्यारे ओ भाईओ, रमज़ान तो बाद मैं जिहड़ा तुहाडे सामने जुमा पढ़ा रहा, इहदा मकसद है जे जिवें अटा टुक हो के तुसी जमात दे नाल फजर की नमाज रमज़ान के अंदर पढ़ते रहे हो, इवें हुण ज़ाया ना करिया जे नमाज नूं। अल्लाह दी बारगाह आलिया दे अंदर दुआ है कि अल्लाह दी पाक ज़ात जो सुनिया और सुनाया इस दे मुताबिक अमल दी तौफीक अता फरमाए। सानू सारियां नूं फजर दी नमाज जमात दे नाल पढ़न दी तौफीक अता फरमाए। आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।